बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम बहनों भाई, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर औफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। गाइस, आप सबको यही कहना था, किसी चीज़ की भी किसी भी बहन भाई को फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। हमेशा से आप सबको बताया है कि पहले दिन से जब से केस बना था, एक सिंपल सी बात बोली थी और वेरी क्लियरली और लाउडली बोला था कि मैं इंशाअल्लाह इस चीज़ को फेस करूंगा और इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद से इंशाअल्लाह जीतूंगा। ये मैंने वादा सिर्फ इसलिए नहीं किया था कि मैं सिर्फ अपने आप पे एतबार करता हूँ या मुझे लगता है कि मैं बहुत बड़ी चीज़ हूँ। नहीं, ऐसा नहीं है। मुझे मेरे अल्लाह पे इतना भरोसा है और मेरा ईमान मुझसे यही तकाजा करता है कि मैं इसी चीज़ पे बिलीव रखूं और हमेशा इस चीज़ पे कड़ा रहूं कि मेरा रब मेरे साथ है, तो कोई भी कुछ नहीं कर सकता। तो मेरे बहनों भाइयों, किसी को भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। पूरा फैसला कल आ जाएगा। मैं बाकायदा तौर पे आप सबसे जो भी हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो शेयर करूंगा। रही बात, देखें, एक वॉइस नोट जो चलाया गया एक बेरोजगार की तरफ से, बेचारे को 2 साल से कोई रोजगार नहीं मिला था, तो वो अपनी दिहाड़ी लगाने के चक्कर में उसने वॉइस नोट चलाया कि डिसमिस होगी और मुबारक दे रहा है। तो मैं यही कहूँगा, देखें, हमारे जितने भी बहन भाई हैं, अपने अल्लाह पे भरोसा रखिए। किसी भी ऐसे बेरोजगार की बातों में मत आइए। हम कल फैसला आ जाए, उसके बाद अपना बाकायदा डिसीजन लेंगे और वी विल मेक श्योर कि देखिए, अगर हम देना चाहते हैं हर किसी का हक उनको, और कुछ मुश्किलें हैं अगर पेश की जा रही हैं, कुछ लोगों की वजह से की जा रही हैं, और वो ये चाहते हैं कि अकाउंट्स अनफ्रीज ना हो और इनको जेल भेज दिया जाए और ये किया जाए और वो किया जाए, तो मैं उनको यही कहूँगा कि ये आपकी ख्वाहिश रहेगी, कभी भी पूरी नहीं होगी, क्योंकि ख्वाहिश करना आपके हाथ में है, देना सिर्फ उसकी रब की ज़ात के हाथ में है। और उसी ज़ात पे मैं भरोसा करता हूँ और उसी की ज़ात पे ये यकीन रखता हूँ कि इंशाल्लाह वो कभी भी गिरने नहीं देगा, वो कभी हारने नहीं देगा। जितने मेरे बहन भाई हैं, जितने माएँ हैं, जितने बुजुर्ग हैं, उन सब से कहूँगा, हमेशा आपसे हमने सिर्फ दुआ मांगी है, इसके अलावा हमने कभी कुछ नहीं मांगा, ना आगे मांगने वाले हैं। हमें अपने वकला पे पूरा एतबार है, हमें पाकिस्तान के जितने भी इदारे हैं उन पे एतबार है, इनके जजेस पे एतबार है, जो अदालतें हैं उन पे एतबार है। उनसे कभी भी एतबार नहीं उठा। हमें कोई कहे कि ये है या वो है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देयर मस्ट बी रीजंस। पर एक बात बोलूंगा, एक बल्कि सवाल करूंगा कि देखिए, लेट्स से अगर कुछ लोग कह रहे हैं कि हम लोगों ने इलीगल मूवमेंट की, तो बहुत सारी कंपनियां राइट नाउ भी चल रही हैं और उसमें भी वही लोग काम कर रहे हैं जो हमारे साथ काम करते रहे। देखिए, शायद इस बात से वो भाई मेरे से नाराज भी होंगे, लेकिन मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि किस तरह इदारे इन कंपनीज को चलने की इजाजत दे रहे हैं। अगर हम इलीगल थे तो ये कैसे लीगली चल रहे हैं और खुलेआम फिर रहे हैं और इवेंट्स भी कर रहे हैं। एक बंदा जिसके ऊपर 87 करोड़ के चेक्स के केसेस हैं कराची से, और उसकी बाकायदा जेल की तस्वीरें भी हैं, जो मैं शेयर करूंगा होपफुली जल्द। वो इसलिए शेयर करूंगा क्योंकि मेरी नीयत साफ है, तो मैं खड़ा हूं, लेकिन कल अगर ऐसा मसला हुआ तो ये लोग टिकने वाले नहीं है। वो तस्वीरें भी शेयर होंगी, वो पर्चे भी शेयर होंगे, और जो मेरे भाई उनके साथ चल रहे हैं और उल्टा मुझे धमकियां देते हैं, या वो लोग जो मुझे धमकियां देते हैं, तो मैं सब जो भी धमकियां देने वाले हैं उनसे कहूंगा कि देखो, मैंने हर उस बंदे का नाम, जिसमें जो नैब का आईओ है उसका नाम तक भी मैंने ऐड किया है, वो काजी आतिफ बसीर का इसलिए नाम ऐड किया है, जब मैं कस्टडी में था तो उस आईओ ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी कि वो मेरी जान ले ले। इससे कम उसने कभी टॉर्चर नहीं किया। अदरवाइज जो भी चीजें हैं, मैं आप सबसे यही कहूंगा, अभी तक आप ये देख सकते हैं कि जब उनकी अमेंडमेंट से ये केस निकल गया है, अभी भी वो लोगों को टॉर्चर करके, लोगों को गलत गाइड करके लेके जाना चाह रहे हैं। बहुत सारे नाम्स हैं जो जिनको मैंने ऑलरेडी अपनी फैमिली को, अपने लोकल इदारों को दे दिए हैं, पुलिस स्टेशन में भी दे दिए हैं कि खुदा ना खास्ता मुझे कुछ होता है तो ये लोग इस चीज के जिम्मेदार होंगे। और ये नाम मैं इसलिए डिस्क्लोज नहीं करूंगा, सिर्फ एक नाम इसलिए डिस्क्लोज किया क्योंकि वो बंदा पब्लिकली अब खुल के मेरे साथ जाती दुश्मनी कर रहा है। तो अगर जाती दुश्मनी से ही तो चले, बाकी अल्लाह देखेगा। मेरा अल्लाह मेरे साथ खड़ा है,
مجھے اپنے اللہ پہ بھروسہ ہے، مجھے اپنے بزرگوں کی دعاؤں پہ بھروسہ ہے، میری جو بہن بھائی ہیں ان پہ بھروسہ ہے. میرے بہنوں بھائیوں، کل انشاءاللہ جب اللہ کرے کل ریٹن فیصلہ میں مل جائے، جیسے ہی ریٹن فیصلہ کل ملتا ہے، پرسوں ملتا ہے، جو بھی ملتا ہے اس کے مطابق ہم نیکسٹ اسٹیپ لیں گے کہ ہم نے سپریم کورٹ میں جانا ہے یا اسی کو ادھر کرنا ہے، کیا ہے جو بھی وٹ ایور ڈیسیجن اٹ ول بی، ہم قانون کے مطابق کریں گے. آپ بہنوں بھائیوں سے میں صرف یہ کہوں گا کہ ہم نے پہلے پٹیشن لگائی، ہم نے صرف اپنے نام سے لگائی. جو ہمارے بہن بھائی ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں، اس بار آپ سب کو بھی کال آؤٹ کروں گا. کسی کا کوئی خرچ نہیں ہوگا، کسی کا کچھ بھی ایکسپینس نہیں ہوگا. جو ہمارے لوئرز ہیں، جو بھی ہیں، وہ ہم بیئر کریں گے اور انشاءاللہ مل کے اس جنگ کو جیتیں گے. میں اس کو ہمیشہ جنگ کیوں کہا ہوں، کیونکہ اگر یہ ایک صرف آزمائش چھوٹے ٹائم کے لیے ہوتی تو الگ بات تھی. رائٹ ناؤ بہت سارے لوگ اس کو ڈریگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میرا اپنے بہنوں بھائیوں کے لیے پھر بھی یہی میسج ہے، گھبرانا نہیں، کیونکہ میں الحمدللہ گھبرانے والوں میں سے نہیں ہوں، نہ ڈرنے والوں میں سے ہوں، سوائے اللہ کے. میں کبھی کسی بھی ذات سے نہ گھبرایا ہوں، نہ ڈرا ہوں. مجھے بھروسہ میرے اللہ پہ ہے. میں نہ کبھی کچھ غلط کرنے آیا تھا، نہ ہم کبھی غلط کرنے گے، نہ کسی کو کرنے دیں گے. اب میں دیکھیں لیٹ سے اگر میں یا ہماری کمپنی آل پاکستان پروجیکٹس اگر یہ لیگل ہے اور یہ قانون کے مطابق کام نہیں کی، تو یہ جو ادھر 14% دیتے پھر رہے ہیں، وہ کس طرح قانون کے مطابق ہے؟ وہ آفیسز بنا کے بیٹھے ہیں اور وہ ایونٹس کر رہے ہیں، اور انہی میں وہی لڑکے کام کر رہے ہیں جو ہمارے پاس کام کیے ہیں بہت سارے، اور کچھ ایسی کمپنی سے گئے ہیں جس کے اوپر آلریڈی کیس بھی چل رہا ہے اور وہ بھی کام کر رہے ہیں. تو دیکھیں میری بھائیوں بہنوں، آپ سے کوئی دشمنی نہیں جو ادھر کام کر رہے ہیں، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جب آپ کو پتا ہے، جب میں یہ پکچر شیئر کروں گا تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ کون ہے جن کے اوپر اتنے پرچے ہیں اور پھر بھی لگے ہوئے. میرا ان سے کوئی دشمنی نہیں، میرا کہنا صرف اتنا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کو ان کا حق دیا جائے. اگر میرے لوگوں کا حق کوئی روک رہا ہے اپنے مفاد کے لیے، تو پھر اس کے ساتھ بھی میری جنگ اس لیے ہے کیونکہ میں اپنی غریب عوام، اپنے بھائیوں بہنوں کو ان کا حق دینا چاہتا ہوں. اور اگر مجھے روکا جا رہا ہے تو میں اس سے انشاءاللہ روکوں گا نہیں. میں اپنے بہنوں بھائیوں کو ان کا حق دوں گا، اور جس طرح بھی لڑ کے کروں گا، میں اپنی عوام کے لیے لڑوں گا، اپنے بہنوں بھائیوں کے لیے لڑوں گا. خدا نخواستہ اس جنگ میں مجھے کچھ ہو بھی جاتا ہے تو مجھے پرواہ نہیں ہے، مجھے میرے اللہ پہ بھروسہ ہے. اور جیسے میں نے کہا، جو لوگ مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں، آپ جو کر رہے ہیں غلط ہے. میں الحمدللہ اپنے اللہ کی ذات کے علاوہ کسی سے ڈرتا نہیں ہوں. انشاءاللہ جیتوں گا اور اپنے بہنوں بھائیوں کے لیے، اپنے ماؤں بہنوں اور بزرگوں کے لیے جیتوں گا. گائز اسٹے سیف، اسٹے اسٹرانگ. انشاءاللہ بہت جلد میں پوری چیزیں، پوری ڈیٹیلز جیسے ہی فیصلہ ریٹرن آتا ہے تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں گائز، اگر آپ کمپیئر کریں کتنی کمپنیز آ کے چلی گئی جن کو کوئی امید نہیں ہے، ہم بیٹھے ہیں، ہم کام کر رہے ہیں، ہم آپ کے ساتھ دینا چاہتے ہیں، ہم آپ کا حق ادا کرنا چاہتے ہیں. سب سے ایزیسٹ راستہ یہی ہے کہ ہم مل کے چلیں اور مل کے اس چیز کو جیتیں. رہی بات اس بے روزگار کی جو اتنی خوشی سے خوش ہوا ہے کہ ڈسمس ہو گئی، تو ایسا کچھ نہیں ہے. جیتیں گے ہم انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. السلام علیکم.